माइक थोड़ा करीब करें सर। एक मरतबा फिर आपका शुक्रिया। पिछले 10 महीने से जो मैं ऑफियर हूँ, तो दूसरी दफा मुझे ये मौका मिला कि मैं इस फोरम पे आकर कुछ बात कर सकता हूँ। मुल्क के हालात तो आप जानते हैं। अब आप तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन, यहाँ पर इस मुल्क में आइन की क्या हालत है, जमहूरियत की क्या सूरत हाल है, मैं उससे ज़्यादा हमारी जो मीडिया की हालत है ज़रा उस पर बात हम करते भी रहे हैं, करते रहते भी हैं, और आज भी कोशिश करूंगा कि अपना मुकदमा जो मीडिया का वो पेश करूं। उसे जाने से पहले मेरा ये ज़ाती ख्याल, हम बड़े अरसे से बात पिछले 20, 25, 30 साल से करते रहे कि इस मुल्क में निज़ाम बनाना मुश्किल, अच्छा निज़ाम बनाना और भी मुश्किल, लेकिन अगर आप निज़ाम को खराब और बर्बाद कर देंगे, उसको दोबारा खड़ा करना उससे भी ज़्यादा मुश्किल। और हम उस निज़ाम को अब खराब कर रहे हैं। इस मुल्क में पार्लियामेंट रात को 12 बजे बगैर देखे आइन की तरमीम कर देती है। सुप्रीम कोर्ट में जो हालात हैं वो देखें आप, बाहर से ला के हाई कोर्ट्स में चीफ जस्टिस लगा दिए गए हैं। अब ये इदारे हैं पाकिस्तान के। मैं जब हमारे पे केसेस मेरे पे बनने शुरू हुए तो एक मशवरा मुझे ये दिया गया, कोशिश करें, खासकर जब पैमरा का पहला नोटिस आया और हम मुझ पे केस बना, कि कोशिश करें फैसला ही खिलाफ ना हो, क्योंकि आगे किसी जगह आपको रेमेडी नहीं मिलेगी। लेकिन हमारे मुल्क में इस वक्त जमहूरियत से ज्यादा, एक जमहूरियत की जो हालत है, ज्यादा अगर कहें कि मिनी मार्शल लॉ नुमा निज़ाम है तो शायद गलत नहीं होगा। लेकिन ये अब से हमारा मसला शुरू नहीं हुआ। मैं पहले भी ये कह चुका कि ये हाइब्रिड निज़ाम, इसने इस मीडिया को बहुत नुकसान पहुंचाया। जब पावर सेंटर सारे इकट्ठे हो गए, ऑपोजिशन तो हमेशा से हमारा एक नेचुरल एलाय रहा है, हमेशा से हमारी अलायंस रही है ऑपोजिशन के साथ। जब भी ऑपोजिशन होती है हम फ्रेंड्स विद द ऑपोजिशन। लेकिन ये जब से हुकूमत और फौज एक पेज पर आए हैं, उसकी सबसे बड़ी कैजुअलिटी पिछले 4 साल में मीडिया बना। हमारे साथ बड़ा मसला, मैं आपको अपनी जात की मिसाल अगर कहें तो मैं दे भी देता हूं कि जैसे मैंने कहा कि पैमरा के नोटिस तो आए, फिर मुझे एफबीआर के जब नोटिस आने शुरू हुए तो मेरे वकील ने एक दिन फोन करके कहा, सर ऐसा कोई कानून नहीं एफबीआर का जो हम पे ना लग गया हुआ। मैं ये दावा तो नहीं करता, लेकिन मेरी ये खुशफहमी है कि शायद मैं पाकिस्तान के सबसे ट्रांसपेरेंट टैक्स पेयर्स में से एक हूँ। मैंने आज तक जो भी चीज खरीदी है वो को डीसी रेट पे नहीं खरीदी, मार्केट रेट पे खरीदी, सिर्फ इसलिए ताकि मैं सिस्टम को हुडविंग करके कोई काम ना करूं। इसलिए मुझे बड़ा इस बारे में अपने ऊपर एक जोम रहा है कि मैं एक अच्छा टैक्स पेयर हूं। लेकिन फिर जो एफबीआर के निजाम ने मेरे साथ किया, मैंने किसी पूछा, उन्होंने कहा सर ये हम नहीं कर रहे, ये कोई और कर रहा। एक दिन मुझे लाहौर से, मेरे इन लॉज लाहौर होते हैं, वहां से फोन आया कि आप पर एफआईए का कोई फाइनेंशियल फ्रॉड की इंक्वायरी चल रही, क्योंकि उनके सारे जो बैंकर्स थे उन्होंने फोन करके उनको बताया कि उनको एफआईए की तरफ से खत आए हैं फाइनेंशियल फ्रॉड के लिए कि काशिफ अब्बासी के खिलाफ ये है। तो उनके सारे अकाउंट्स, तो मेरे इन लॉज तक के अकाउंट्स चेक किए गए। वो लोग जो पाकिस्तान में रहते भी नहीं, लेकिन मुझे इससे कोई इसलिए एतराज नहीं कि मेरे पास छुपाने को कुछ नहीं। जब एफआईए से चेक किया तो उस टाइम पता चला कि मेरा नाम किसी ब्लॉक लिस्ट पर भी है और मैं पाकिस्तान छोड़ के बाहर भी नहीं जा सकता। जब मैंने इसके बारे में एक ट्वीट की तो मुझे 10 फोन और दोस्तों की तरफ से आ गए जो हमारे साथी दोस्त हैं, कहते हैं कि ज्वाइन द क्लब, हम भी पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकते। मेरी बीवी एक दिन अकाउंट अपना ऑपरेट करने बैंक गई, पता चला अकाउंट फ्रीज हो गया। वो मैंने उसके ऊपर ट्वीट की, बहुत से लोग दोस्तों के फिर मैसेज आ गए ज्वाइन द क्लब, हमारे भी अकाउंट फ्रीज हो गए। मैंने तो सुना वो असदूर मेरा छोटा भाई है, उसने तोते खरीदे थे, जिस शख्स से तोते खरीदे थे उसके अकाउंट भी फ्रीज थे इसमें। सो ये हालात, और ये मैं एक छोटी सी आपको मिसाल दे रहा हूं, बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो शायद फिर किसी वक्त हम बात करेंगे। गुजारा इस हद तक रहती नहीं, बात इससे आगे भी जाती है, बहुत सी चीजें हमें कही जाती हैं, कन्वे की जाती हैं। सो हमारे लिए हालात बड़े मुश्किल सिर्फ इसलिए, एक तो जब आप ऑफर किया जाता है वो तो आपको ऑफर कर देते हैं। अब मैं अकेला ऑफर नहीं, मेरा ख्याल है बहुत से और दोस्त भी हमारे ऑफर हैं। तो ये मुकदमा सिर्फ मेरे अकेले का नहीं, ये मुकदमा उन तमाम दोस्तों का है जो टीवी पर बात करना चाहते हैं लेकिन उनको बात नहीं करने दी जाती। मैं तो बहुत कुछ देख चुका। मेरा पहली बैन मेरे पे आया था 2007 में, मेरे पे ये 2020 में ब्लास्फेमी भी लगाई थी एक दफा, और मेरे में मस्जिदों में तकरीरें भी हुई मेरे खिलाफ। लेकिन ये निज़ाम तो ये तो हम भुगतते आ रहे हैं पिछले बहुत अरसे से, लेकिन पिछले 4-5 साल में ये ज्यादा खराब हो गया, ये ज्यादा सख्ती आ गई है इसमें। इट्स बिकम इजी कि किसी एक पॉलिटिकल व्यू को
یا اس کسی بھی وجہ کسی شخص کے ویو کو کنٹرول زبردستی زور سے کرنے کی کوشش کی. اور اب پیکا بھی آ گیا. مجھے یاد ہے جب پچھلی حکومت میں پیکا آیا تھا تو پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ہم نے کیمپ لگایا تھا, ہم سارے اس میں تقریریں کرتے تھے, اپوزیشن آتی تھی. لیکن اس دفعہ پیکا لگا, اس دفعہ ہم کسی جگہ نہ کیمپ لگا رہے ہیں, نہ صحافی اکٹھے ہو کے کسی چیز کے خلاف اپنی چیز کے لیے احتجاج کر رہے ہیں, لیکن لیبلنگ ہم سارے کر دیتے ہیں. جو شخص کہتا ہے کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی تو اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ آپ ایک خصوصی جماعت کی وجہ سے یہ کام کر رہے ہیں. حالانکہ 2018 کے الیکشن میں مجھے یاد ہے میری یہی بحث اس وقت کے فوجیوں سے بھی ہوئی تھی, جب میں کہتا تھا کہ پری پول تو ہوئی ہے, تو جب وہ کہتے تھے کہ آپ کیسے یہ ٹی وی پر بیٹھ کے کہہ سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ کہ اب اس کی سزائیں دینی شروع کر, پہلے بھی لیکن پچھلے 4-5 سال میں جیسے میں نے کہا کہ یہ بہت زیادہ بڑھنا شروع ہو گیا. ایف آئی اے کے مقدمے, مجھے نہیں پتا, نیب جاؤں گا تو شاید نیب کا بھی کوئی مقدمہ بنا ہو, ایف بی آر, پیمرا, کوئی چیز انہوں نے چھوڑی نہیں کہ جس کا سامنا ہمیں نہ کرنا پڑا ہو. یہ بھی 2-3 مہینے میں تھوڑا سا سکون ہے. 25 سال میں نے جرنلزم کیا ہے, میں نے اتنے سخت حالات میرا خیال ہے جرنلسٹ کے لیے, خیر میں جب بات کرتا ہوں دوستوں سے کہ یار یہ بھی ہوا ہے, وہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ پچھلے دور میں یہ ہوا تھا. اگر کہیں کہ جی یہ دھمکی آئی تھی, وہ کہتے ہیں ہمیں بھی یہ دھمکیاں آئی تھی. سو یہ پچھلے کچھ عرصے میں تو کچھ زیادہ یہ کام بڑھ گیا ہے. متی اللہ جان میرا بھائی بیٹھا ہے یہاں پہ, آپ کو فوٹیجز تو یاد ہوں گی جب اس کو اٹھانے کی کوشش کی گئی تھی. یہ سب اب ایک روٹین بنتی جا رہی ہے. میں ان لوگوں کو, اپنے دوستوں کو جو ٹی وی پر بیٹھ کے آج پروگرام کر رہے ہیں, داد دیتا ہوں کہ وہ پروگرام کریں جس ماحول میں وہ پروگرام کریں. میں بہت سے دوستوں سے, ہم تو میرے بھائی ہیں سارے, میں ان سے ملتا ہوں, وہ کہتے ہیں یار پچھلے ہفتے ہم پالیٹکس پہ بات نہیں کر سکے کیونکہ وہ پریشر بہت تھا. تو کسی نے اسپورٹس پہ بات کر لی, کسی نے فارن افیئرز, اور یہ جب فارن ایشوز آتے ہیں تو شکر کرتے ہیں کہ کوئی فارن ایشوز آئیں, کیونکہ وہ پالیٹکس پر بات کرنا اس ملک میں اتنا مشکل ہو گیا کہ جو لوگ بات کر رہے ہیں, میں ان آل آنیسٹی میں ان کو داد دیتا ہوں کہ شاید آف ایئر ہونا اب زیادہ آسان ہے, آن ایئر ہونا زیادہ مشکل. بہت سے لوگ جب یہ اپنی فرسٹریشنز ہم سارے بیٹھتے ہیں, وہ فرسٹریشن میں روز کہ کس طرح لوگ ہمارے دوست صحافی فرسٹریٹڈ ہیں اس ٹائم, کہ کس حد تک پابندی ہے, کہ کس حد تک جا کے کہا جاتا ہے کہ یہ نہیں چلے گا, یہ نہیں چلے گا, یہ گیسٹ نہیں آئے گا. جس دن رات کو کوئی گیسٹ آئے, ایک میسج آیا تھا کہ یہ گیسٹ ٹی وی پر نہیں آئے. وہ بات نہیں کر پائے گا, وہ اسپیس میڈیا کریٹ کرتا ہے, اچھے جو اصول ہم کے اس اسپیس آج میرے بہت سے دوست بہت پریشر سے کام کر رہے ہیں, بہت سی چیزیں بات نہیں کر سکتے. امید کرتے ہیں کہ سینس بھی شاید کرنا پسند میڈیا میں آواز اپنی ہو سکتی. اس کی وجہ سے جو میڈیا سے آواز اٹھانے کی اجازت نہیں دے, کیا ٹاپکس آئیں گے, نہیں کچھ ٹاپکس کی وجہ لوگوں کو بلانے کی اجازت. تو اس لیے بہت پابندیاں ہیں جس کے اندر یہ میڈیا کام کر رہا ہے. اور یہ رائے آپ کی ظاہر ہے, لیکن ہمیں میڈیا ماضی میں بہت لڑائی لڑی. مجھے لگتا ہے کہ لڑائی میڈیا کی ہونی چاہیے, صرف اپنی آزادی آپ کی ظاہر ہم خاموشی سے سب برداشت کر کے اسے نہیں چلا سکتے. میرا ایک میڈیا کی طرف سے شروع ہونے چاہیے, لیکن جب تک ہم اپنی لڑائی خود نہیں لڑیں گے تو آزادی ویٹ میں رکھیں گے. تو یہ میرا بھی وقت کہ شاید وہ بات آ گیا ہے کہ میڈیا کو اپنے ہاتھ اپنے پاؤں سے کرنے کی. میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے موقع دیا. یہ صرف میرا مقدمہ نہیں, میرے میڈیا کے بہت سے کچھ سے دوستوں نے کرنا ہے. چاہے بھائی بیٹھے ہیں جو ملک چھوڑ کے جانا پڑا, بچوں کو چھوڑ کے چلے گئے, آپ ٹی وی سے جیسے نہیں کرتے, لیکن آپ کسی کو یہ روک نہیں سکتے کہ وہ اپنا اوپینین ہے. سارے رائے کی آزادی سب کا بنیادی حق ہے, لیکن اس میں رائے کی سب چیز پر عمل نہیں ہونا چاہیے, اس پر بھی عمل نہیں ہونا, لوگوں کی رائٹ نہیں ہے. آپ کا بہت